हाल ही में एक्स एम एल ए शेख इशफाक जवाद ने कहा कि उमर अब्दुल्ला को मैं यहाँ पे 8:30 बजे जो है वो जमानत जब्त करूंगा मैं। इस पे आपकी तासुरात क्या है? हो सकता है अगर मैच फिक्सड है तो 8:30 बजे हो सकता है। मुझे आज भी याद है जब फारूक अब्दुल्ला साहब ने तकरीर किया था कुपवारे के साथ, तब इकमान दौर पीक पे था हाजन तहसील में, बानीपुर की हाजन तहसील में वहाँ पे तकरीर किया था कुपवारे के साथ। लेकिन जब आज अपनी पार्टी के सदर अल्ताफ बुखारी साहब कुपवारे के पीर के साथ हाथ मिलाते हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस कह रही है कि इन्होंने इकमान के साथ हाथ मिलाया। क्या नेशनल कॉन्फ्रेंस ने पहले से इकमान के साथ हाथ नहीं मिलाया था? देखिए मैं आपको बताऊंगा, पॉलिटिक्स में जो है एक अपॉर्चुनिटी लेनी पड़ती है। आज हम जिला गांधरबल के साथ साथ जम्मू कश्मीर की सियासत पर बात करते हैं और आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए खास मेहमान मौजूद हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ नेशनल कॉन्फ्रेंस के कॉन्स्टिट्यूंसी इंचार्ज गांधरबल शेख गयासुद्दीन साहब की। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका अपना कीमती टाइम देने के लिए। तांत्रे साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपके यहाँ आने का, बहुत बहुत शुक्रिया। जी सबसे पहले सर हमें बताइए कि किस चीज़ ने आपको मजबूर किया सियासत में आने के लिए? लोग इसे मजबूरी समझते हैं लेकिन मैं इसको मजबूरी नहीं समझता हूँ, क्योंकि ये मेरा पैशन है। सर्विस करना, लोगों की खिदमत करना, ये मुझे बचपन से ही शौक़ था और मैं एक अच्छे ओहदे पर काम कर रहा था। मैं प्राइवेट सेक्टर में रिटायरमेंट के बाद गया, लेकिन चूँकि वहाँ भी खिदमत करता था, बच्चों को पढ़ाने का काम करते थे हम। बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हिंदुस्तान की थी जिसमें मैं काम कर रहा था। माशाअल्लाह मैं अच्छी खासी सैलरी भी थी वहाँ, लेकिन तसल्ली नहीं होती थी, क्योंकि वो स्कूल जो है दूसरे डिस्ट्रिक्ट में था और मैं चाहता था कि मैं अपने गांधरबल की आवाम की खिदमत करूं, इसलिए मैं इसमें आया। इसमें कोई मजबूरी की बात। म्यूनसिपलिटी के इलेक्शन आने वाले हैं, पीआरएस इलेक्शन आने वाले हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस की किस तरह से तैयारी है गांधरबल में? नेशनल कॉन्फ्रेंस ज़ोर शोर से तैयारियां कर रहा है और इंशाअल्लाह ताला हमने लोगों को सिलेक्ट किया है, इलेक्ट हो जाएंगे इंशाअल्लाह। तो ये मेरा मानना है। बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज जहाँ पे थी, क्या सोच और समझ के आपने नेशनल कॉन्फ्रेंस में ही ज्वाइन किया? नेशनल कॉन्फ्रेंस चूँकि पॉलिटिकल पार्टी, देखिए दो चीज़ें हैं जो लोगों को समझनी चाहिए। हर कोई पॉलिटिकल पार्टी हुकूमत बनाना चाहती है। बीजेपी है वो हुकूमत बनाना चाहती है, कांग्रेस है वो हुकूमत बनाना चाहती, हमारे यहाँ पीडीपी है वो हुकूमत बनाना चाहते हैं। इसी तरह अपनी पार्टी, बाकी पार्टीज हुकूमत बनाने, नेशनल कॉन्फ्रेंस भी हुकूमत बनाना चाहती है। लेकिन हुकूमत इसलिए नहीं कि बराई हुकूमत इसलिए कि वो काम करे लोगों का, वो लोगों की खिदमत करे। हुकूमत गवर्नमेंट फॉर पीपल, गवर्नमेंट एंटायरली फॉर पीपल। इसकी मैं एक मिसाल देना चाहूँगा। जब शेर कश्मीर ने 75 में जब वो फिर आ गए चीफ मिनिस्टर की बहैसियत चीफ मिनिस्टर, तो पहला काम जो उसने किया वो लैंड टू टिलर था लोगों के लिए। लाओ, ये रिकॉर्ड पर है, अपने लिए न। उसको मैं कल जा रहा था, मेरी मीटिंग एक जगह थी, तो 5 साल कोई मिनिस्टर रहा या 3 साल मिनिस्टर, हज़ारों कनाल की अराजी उन्होंने खरीदी है। ज़रा शेख महमूद अब्दुल्ला को देखो कहाँ उसने अराजी खरीदी। अगर वो बादशाह होते तो सारी ज़मीन उसकी होती थी, उन्होंने लोगों के लिए। तो नेशनल कॉन्फ्रेंस का ये मंशूर है कि काम हुकूमत बना, लोगों के लिए बना, उसमें अपना ज़ाती कुछ नहीं होना चाहिए। कैजुअल लेबर्स की बात करेंगे या फिर डेली वेजर्स की बात करेंगे, वो आज सफ़र कर रहे हैं और नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है वो तनकीद कर रहे हैं बीजेपी पे। क्या नेशनल कॉन्फ्रेंस की हुकूमत में कैजुअल लेबर्स और डेली वेजर्स सफ़र नहीं कर रहे थे? नहीं, जो काम देखिए, जो पब्लिक आज की हुकूमत और पब्लिक का नुमाइंदा जो होता है, इसमें बहुत फ़र्क है। आज यहाँ जो हुकूमत है वो ब्यूरोक्रेसी कर रही है, जिनका पब्लिक के साथ कोई ऐसा स्टेक नहीं है, कोई ऐसी कमिटमेंट नहीं है। हो सकता है वो अच्छा काम करते होंगे, उसमें शक नहीं है, मगर जो एक पॉलिटिकल पार्टी कर सकती है, जो एक पॉलिटिकल पर्सन कर सकता है, वो ये नहीं कर रहे। जो डेली वेजर्स का मसला है, मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि हज़ारों डेली वेजर्स पिछले सिविल हुकूमतों में कंफर्म हो गए और एक प्रोसेस सेट होगी, 7 साल के बाद डेली वेजर कंफर्म होगा। तो इंशाल्लाह जब हमारी हुकूमत होगी तो ये हमारा टॉप एजेंडा होगा कि इनको कंफर्म किया जाए। बिल्कुल। क्या 370 पे बात करते हैं सर थोड़ी सी, क्या 370 को यहाँ की रीजनल पॉलिटिकल पार्टियों ने खोखला करके नहीं रखा था पहले से? नहीं, अगर खोखला था तो शोर क्यों? क्या जरूरत पड़ी फिर पीएचडी बनाने के लिए? वही तो मैं कह रहा हूँ, अगर ये खोखला हो गया था तो शोर क्यों? तो उठाना क्यों? तो 9 महीने जेल क्यों बड़े बड़े लीडरों को? एक वक्त ऐसा था, एक वक्त खोखला नहीं था। आपकी बात से सहमत रखता हूँ सर। एक वक्त ऐसा था जब नेशनल कॉन्फ्रेंस पीडीपी को निशाना बना रही थी और पीडीपी जो है वो नेशनल कॉन्फ्रेंस को निशाना बना रही थी। क्या इन दो पार्टियों ने 370 को इतना खोखला करके रखा था कि अब मजबूर हुए पीएचडी बनाने के लिए? नहीं, असल में ये बात नहीं, दोनों पार्टियों ने कोई खोखला नहीं बना।
देखिए آپ کا کام جو ہے وہ آسان نہیں. کشمیر کا جو یہ ایسیشن ہے یہ بڑا یہ سیدھا سادہ سوال نہیں, اتنا آسان نہیں ہے جو آپ سمجھتے ہو. یہ ایک بہت بڑے ملک کے ساتھ کام کرنا ہے اور ڈکٹیشنز وہیں سے آتے ہیں, تو جس کی وجہ سے پھر اسٹیٹ گورنمنٹس بھی انڈر پریشر ہو جائے. مگر یہ نہیں ہے کہ کوئی نیشنل کانفرنس نے اس کو کھوکھلا کیا تھا. نیشنل کانفرنس ہمیشہ کوشاں تھا کہ دفعہ 370 جو ہے اس کی مثال جب فاروق عبداللہ 96 میں انہوں نے حکومت بنائی, ہمارے قائد ثانی نے حکومت بنائی, تو پہلا ریزولوشن تو پاس کیا سب آٹونامی کے لیے. مینز وی ویئر سیریس اباؤٹ آرٹیکل 30. ایسا اسی وجہ سے پھر جو ہے باقی چیزیں ہوئے گورنمنٹ آف انڈیا میں ہلچل ہو گئی جب ہم نے آٹونامی کا ریزولوشن پاس کیا. اب نکتہ چینی کریں گے, کہنے کو تو کہیں گے پھر ہم نے پرسیو نہیں کیا, یہ نہیں کیا, وہ نہیں کیا. بی جے پی دعویٰ کر رہے ہیں کہ اب جموں کشمیر میں پرامن ماحول ہے. جب نیشنل کانفرنس یہاں پہ حکومت کر رہی تھی یا پی ڈی پی حکومت کر رہی تھی یہاں پہ پتھرا ہوا کرتے تھے, لیکن اب پرامن ماحول ہے. آپ کس چیز کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے جس چیز کو وہ پرامن ماحول کہتے ہیں ہو سکتا ہے ان کے نظر میں وہ پرامن ہوگا, لیکن یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ یہ سیکیورٹی ارینجمنٹس کیسے ہیں. ہو سکتا ہے سیکیورٹی ایجنسیوں کا اس میں بڑا رول ہے امن لانے میں, تو آپ سمجھ سکتے ہیں. اب یہ ٹیسٹ کرنا پڑے گا. الیکشن ہو جائے گا, اگر پرامن ہے پھر الیکشن کیوں نہیں ہو رہے ہیں یہ بھی تو دیکھنا ہے. اگر سب کچھ ٹھیک ہے تو پبلک حکومت کیوں نہیں بن رہی یہ بھی تو دیکھنا ہے. نیشنل کانفرنس نے گاندربل کی عوام کے لیے کیا کچھ کیا؟ سب کچھ کیا, جو کچھ کرنا چاہیے تھا سب کچھ کیا. آج آپ کے پاس سینٹرل یونیورسٹی ہے, وہ نیشنل کانفرنس کی دین ہے. پیچھے ہم نے اسلامک یونیورسٹی کا یہ ملشے باغ میں کیا تھا, تو لیکن گاندربل کی عوام سر آج بھی پریشان ہے. نیشنل کانفرنس گاندربل نے نیشنل کانفرنس کے 3 چیف منسٹر دیے ہیں, شیخ محمد عبداللہ صاحب دیا ہے, فاروق عبداللہ صاحب کی بات کریں گے, عمر عبداللہ صاحب کی بات کریں گے. لیکن آپ دیکھیے یہاں پہ روڈ وائڈنگ نہیں ہو پا رہی ہیں 70 سالوں سے. ایون کہ 70 سالوں میں سے زیادہ ٹائم جو ہے یہاں پہ نیشنل کانفرنس حکومت کی ہے. ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ایک بڑا ہاسپٹل مانا جاتا ہے, یہاں پہ سی ٹی اسکین نہیں ہے, یہاں پہ ایم آر آئی نہیں ہے. کیا آج یہ نیشنل کانفرنس کی دی ہوئی دین تو نہیں ہے؟ نہیں. دیکھیے ایک اسٹیج آف ڈیولپمنٹ, ہر چیز میں اسٹیج آف ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. ہاسپٹل ڈسٹرکٹ ہاسپٹل بن گیا, اس کی کنسٹرکشن کروڑوں روپیہ اس پر خرچ ہو گیا. اب آہستہ آہستہ اس میں فیسلٹیز آ جائیں گی. میں مانتا ہوں وہاں سی ٹی اسکین نہیں ہے, آ جائے گا سی ٹی اسکین, ایم آر آئی یہ ہونی چاہیے. حکومت آنے دو, ایک ایک چیز انشاءاللہ ہو جائے گی. لیکن یہ میں بتاؤں گا گاندربل کے لوگ پریشان نہیں, پریشان پورے کشمیر کے لوگ ہیں, گاندربل کے ہی نہیں ہے. لیکن یہ کہنا کہ پریشانی پولیٹیکل نیشنل کانفرنس کی وجہ سے یہ ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ دیکھیے ڈیولپمنٹ جو ہو رہی ہے آہستہ آہستہ ہو رہی ہے. اور جو ہے ہم 47 سے اب 75 سال آگے چلے گئے, اس میں کچھ نئی چیزیں آ گئی, نئی ڈیولپمنٹ ہو رہے ہیں, نئی پریشانیاں, نئے ایونیوز آ رہے ہیں, تو یہ سب چلتا رہے گا. لیکن یہ ہے کہ گاندربل کا عوام جو ہے بہت مطمئن, میں گھر گھر گھومتا ہوں, پتہ نہیں آپ نے کہاں سے ڈاٹا. نیشنل کانفرنس کا آج بھی بیس ہے, اور لوگ کہتے ہیں کہ نیشنل کانفرنس کب ہمارے پاس پہنچیں گے تاکہ وہ ہمیں they will embrace us, they will hug us. بالکل. حال ہی میں ایکس ایم ایل اے شیخ اشفاق جواد نے کہا کہ عمر عبداللہ کو میں یہاں پہ 8:30 بجے جو ہے وہ ضمانت ضبط کروں گا. میں اس پہ آپ کے تاثرات کیا ہے؟ ہو سکتا ہے اگر میچ فکسڈ ہے تو 8:30 بجے ہو سکتا ہے. اچھا. ایک اور اہم سوال ہے سر, آخری میں جاتے جاتے ایک آخری سوال ہے کہ ایک وقت ایسا تھا جب قتل و غارت کا ماحول یہاں پہ چل رہا تھا. مجھے آج بھی یاد ہے جب فاروق عبداللہ صاحب نے تقریر کیا تھا کوپارے کے ساتھ, تب اکمان دور پیک پہ تھا, حاجن تحصیل میں, بانڈی پورہ کی حاجن تحصیل میں, وہاں پہ تقریر کیا تھا کوپارے کے ساتھ. لیکن جب آج اپنی پارٹی کے صدر الطاف بخاری صاحب کوپارے کے بیر کے ساتھ ہاتھ ملاتے ہیں, نیشنل کانفرنس کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے اکمان کے ساتھ ہاتھ ملایا. کیا نیشنل کانفرنس نے پہلے سے اکمان کے ساتھ ہاتھ نہیں ملایا تھا؟ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں گا, پالیٹکس میں جو ہے ایک اپرچونٹی لینی پڑتی ہے. میں سچ کہوں گا کبھی کبھی اس آدمی کے ساتھ بھی اسٹیج شیئر کرنا پڑتا ہے جس کے ساتھ مناسب نہیں ہوتا ہے. وہ بھی جو ہوگا وہ ان دا انٹرسٹ آف پبلک کیا ہوگا. بالکل. آپ آخری میں جاتے جاتے جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ ساتھ گاندربل سے ہمارا زیادہ نیٹ ورک ہے, کیونکہ گاندربل سے آپ بھی بلانگ کرتے ہو, گاندربل کی عوام کے لیے کیا میسج رہے گا؟ گاندربل کے عوام کو چاہیے کہ نیشنل کانفرنس کو مضبوط کرو, کیونکہ نیشنل کانفرنس واحد جماعت ہے جو کشمیر کی نیک خواہ ہے اور کشمیر کا مسئلہ ٹھیک سے سمجھتے اور ٹھیک سے اس پر کام کریں. تو ہم یہی گزارش کریں گے گاندربل کے عوام کے ساتھ کہ ہمارے ساتھ تعاون کرے. اور گاندربل کا عوام مجھے جانتی ہے, میں نے کام کیا ہے لوگوں کے ساتھ. میں نہیں کہوں گا میں اچھا آدمی ہوں یا برا آدمی ہوں, لیکن اتنا ہے کہ لوگ مجھے جانتے ہیں کہ ہم کام کریں گے, پبلک کے لیے کام کریں گے. اور میں اپنے آپ کی وساطت سے اپنے لوگوں کو, اپنے اسٹوڈنٹس کو, اپنی ٹیچنگ فیٹرنیٹی کو یا اپنے حق ہمسایوں کو گزارش کروں گا کہ آپ کی وساطت سے
कि आप हमारा ताउन कीजिए, हम आपके ताउन के बड़े ख्वाह हैं और इंशाअल्लाह जब मौका मिलेगा वी विल रिपे इट डेफिनेटली। नेकी को हम नेकी के साथ जवाब देते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर अपना वक्त देने के लिए। जी नाज़रीन मोहतरम, ये हमारे साथ बात कर रहे थे नेशनल कॉन्फ्रेंस के कॉन्स्टिट्यूंसी इंचार्ज गांधरबल शेख गयासुद्दीन साहब। आज इनके साथ हमने बात की गांधरबल के साथ साथ जम्मू कश्मीर की सियासत पे भी थोड़ी सी बात की। लगातार हम आपके साथ और भी रूबरू होने की कोशिश करेंगे, आप बने रहे हमारे साथ।